शुहदाए इस्लाम, शुहदाए असहाब, मैं बार बार इन चीजों की तरफ तवज्जो क्यों दिलाता हूं? सिर्फ इसलिए कि कुछ बेचारों को खबर ही नहीं होती, वो लाइल्मी में कुछ ऐसे बोल जाते हैं कि अल्लाह माफ करे, हजरत मीडिया भरा पड़ा है मेरे महबूब के शैखैन को गालियां देते हुए, सिद्दीक अकबर पे जुबान खोलते हुए, जो टके का आदमी नहीं, जिसकी एक दमड़ी बराबर वैल्यू नहीं, जो उनके जूतों के तलवों को लगी हुई शायद गंदगी का भी मुकाबला न कर सके और लगी हुई उस खाक के एक जर्रे के बराबर भी ना पहुंच सके, वो आसमान के सूरज और चांद और सितारों पे थूकता है। हालांकि महबूब कहते हैं ला तसुब्बु अस्हाबी, मेरे सहाबा को गाली ना देना। मैं उनमें से सिर्फ एक उमर की बात करने लगा हूं रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जिनका यकम मुहर्रम के साथ यौम शहादत है, और हजरात इस यौम शहादत को जरा दिखाना भी चाहता हूं और इनके वैल्यू में से, किरदार में से, करैक्टर में से सिर्फ चंद झलकियां। जो लोग उमर को नहीं जानते वो जान लें। मैं 4-5 इशारे दे रहा हूं। पहली बात, ये वो उमर हैं जो अंबिया अलैहिमुस्सलाम के बाद हुक्मरानी, सुल्तानी, रहबरी, लीड करने में, कमांड करने में, सिपा सालारी में इन जैसा मां ने जन्म दिया ही नहीं। नबियों के बाद सरे फहरिस्त अगर कोई दबंग मजबूत तरीन ताकतवर हस्ती खड़ी है तो नाम उमर है, इब्ने खत्ताब है, रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है। और हैं कौन? मोहम्मद रसूल सल्लम की मांग दरबार रिसालत ने मांगा है, झोले फैला के मांगा है। ये वो उमर है रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जिनको बात की है तो 27 मरतबा आसमान से कुरान की तर्जुमानी के लिए उतरा है। जाओ लोगों, पूरी दुनिया में जितनी औरतें इज्जत माब हैं, पर्दा करती हैं, जिस्म ढांपती हैं, किसी भी घर में है हजरत उमर की गैरत उनको सलाम किए बगैर उसका गुजारा ही नहीं। जाइए पता कीजिए, अगर कोई बहन वाला है, बेटी वाला है, मां वाला है, बीवी वाला है, बहू वाला है, औरत अपने 60 रिश्तों में जिस भी रिश्ते में जुड़ी हुई है, जो इज्जत, जो गैरत, हया वाला, बावकार, बालिहाज, बामुरब्बत, गैरतमंद आदमी है, उसे उमर को सलाम करना पड़ेगा। क्योंकि पर्दे की बात है, पर्दे में रहने दो। ये तर्जुमानी करते हुए या अय्युहन नबिय्यु कुल अज़वाजिक व बनातिक, ये जब जुमले उतरे थे वनिसाइल मोमिनीन, क़यामत तक के लिए खुद को मोमिन कहने वाला जब अपनी बेटी को, बीवी को, बीवी को बाहया बोलेगा और उसे पर्दा का हुक्म देगा या उसे चादर का और भी लेके देगा, जनाबे उमर की सोच को सलाम करना पड़ेगा। आगे बढ़िए, कौन है उमर? ये जिनके बारे में बच्चों को, उन बेचारों को घर में पैदा होते हुए तारुफ ही गलत दिया गया। उनका कसूर नहीं है, हमारी गलती है कि हम उनके दरवाजे तक जाके दस्तक देके उन्हें बता नहीं सके। कुछ उनकी भी गलती है कि उन्होंने इस्लाम की इन अजीम हस्तियों और अंबिया के बाद सबसे मजबूत तरीन, दबंग तरीन, अजीम तरीन, कायनात के बेहतरीन रहबर, कमांडर को, उसकी जिंदगी के बारे में उन्होंने भी कभी पूछना गवारा नहीं किया। तो सुनिए, बड़े सारे लोग होते हैं जिनके दिल अल्लाह ने साफ बनाए होते हैं लेकिन मालूमात बसा औकात गलत होती हैं। ये वो हस्ती हैं कि जिनको 14 पेमद कुर्ते पे देखे गए हैं, मगर हुक्मराने वक्त सादगी की इंतहा। आज जितने भी लोग सादगी की बात करेंगे ना, रह जाएंगे, आइडियल बनाएंगे, मगर वैसा कर ना पाएंगे। असासों की बात करेंगे और उसकी डिक्लेरेशन मांगेंगे, जनाबे उमर को सलाम करना पड़ेगा। आज जितने लोग उठेंगे उनके दिल में खौफे खुदा होगा,
उमर से बढ़ के नहीं होंगे कि जिनकी अंगूठी पे जुमला ही ये लिखा था कफा बिल मौत वाइज़न या उमर। उमर अगर तेरे सामने पूरी दुनिया का कोई हुक्मरान ना भी बोले तो मौत जो चुप करके तुम्हें वाज़ नसीहत करती है, जरा डर के रहना, ये तेरे रब के हाथ में है। और जिनके बारे में मुस्तशरिकीन ने लिखा, अगर दुनिया में एक उमर और पैदा हो जाते और उन्हें यहां मौका मिल जाता, पूरी दुनिया में इस्लाम के अलावा कोई और दीन ही ना होता। उमर, तुझे मुस्तशरिकीन ने भी सलाम कर दिया, तुझे यहूद नसारा को भी सलाम करना पड़ा। कौन उमर? जिनके ला, जिनके उसूल, जिनके कायदे, जिनके ज़ाब्ते, जिनके कानून दुनिया के इस वक्त 245 मुल्कों और जजीरों के अंदर राइज है। कामयाबी हो तो ऐसी, कामरानी हो तो ऐसी हो, सियासत हो तो ऐसी हो, सियादत हो तो ऐसी हो, क़ियादत हो तो ऐसी हो, लीडरशिप हो तो ऐसी हो, उसूल और कायदा हो तो ऐसा हो, कानून हो तो ऐसा हो, अदलिया हो तो ऐसी हो, उमर हो तो ऐसा। रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। और साथ में ये भी कह दूं, कूफा वाले बड़े खुश होते हैं कि हम कूफी हैं, और बसरा वाले भी बड़े खुश होते हैं कि हम बसरी हैं। पता है कि कूफा बनाया किसने? पता करना जरा। कूफे की फौजी छौनी हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला। हाथ से सलाम नहीं होता तो दिल से तो सलाम बनता है, सलाम बनता है, तस्लीम बनती है, खिराज अकीदत, खिराज तासीर बनता है, दिल में अदब और एहतराम बनता है, पलकों का बिछाना बनता है, नजरों का झुकाना बनता है। कूफी कहला नहीं सकता जब तक उमर को सलाम नहीं करेगा, नाम नहीं लेगा। है ना ये लाइलपुर, है ना ये फैसलाबाद, है ना वो मिंट कुमरी, है ना वो भवाना, है ना वो मोल्टान, है ना वो देवल। तुमने तस्करे पढ़े, कूफे को जब भी लिखा जाएगा और मुअर्रिख तहरीर में लाएगा, उमर के नाम के बगैर उसका वजूद नहीं होगा। लिहाजा और कोई सलाम करे न करे, कूफी का तो सलाम करना बनता है। तो नबी उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को कोई नाहवी उठे, कोई सरफी उठे, कोई बसरी उठे, कोई भी उठे, उमर को सलाम करना पड़ेगा। और मैं आगे बढ़ाना चाहता हूं, हाँ, अगर आज कोई भी रोम और यूरोप की स्टेट्स और सल्तनतें उठेंगी, जितने ज़ाब्ते, जितने कायदे हैं, वो कैसरे रोम जो सर झुका के खड़ा है, सलाम उमर को करना पड़ेगा। बैतुल मक़दस को जब जब भी आजादी मिलेगी, सलाम उमर को मिलेगा। जब जब कामयाबियां, कामरानियां, चाबियां हाथों में आएंगी, दरवाजे खुलेंगे, सलाम उमर को जाएगा। और हजरात, बड़े बड़े रुस्तम ज़मान और किस्रा ईरान, जब कोई हिस्ट्री पढ़ेगा, इस्लाम का बोलबाला देखेगा, सलाम उमर को जाएगा। और मजीद चलिए, सन्ने हिजरी कहते हैं ना जी, 10 मुहर्रम को ये वाकया हुआ। 10 मुहर्रम को, आपको पता है, मुहर्रम को ये नाम, ये टाइटल देने के बाद शरीयत इस्लामिया में इस्लामी कैलेंडर की बुनियाद रखने वाले और सन्ने हिजरी का आगाज मुहर्रम से करने वाले कौन है? जनाब उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। मुहर्रम के दिनों में किए जाने वाले सब के सब काम, उन कामों के साथ तारीख का ताय्युन जब जब भी मुअर्रिख करेगा और जब जब भी आप लिखेंगे और बोलेंगे, जब तक इस दिन के पहले दिन के अंदर आगाज शहादत उमर मेरा रब चाहता, तो हमला 26 को हुआ था, जुल्हज्जा की 26 को आप इस दुनिया से रुखसत हो जाए थे, बड़े कारीवार थे। लेकिन रब ने मौत मुहर्रम के पहले दिन क्यों दी? कि जब जब भी उमर तेरा दुश्मन तेरे खिलाफ बोलेगा, उसके साल का आगाज, उसके मुहर्रम का आगाज, उसकी तारीख का आगाज, उसके कैलेंडर का आगाज, उसके पहले दिन का आगाज, पहली रात का आगाज, इस्लामिक न्यू ईयर का जो है आगाज, उमर तेरे नाम से कर रहा हूं। ना चाहते हुए भी दिल के अंदर जिसके थोड़ा सा अदल और इंसाफ होगा, रिसर्च होगी, उसे मानना पड़ेगा और पलके झुका के कहना पड़ेगा, उमर तुझे सलाम है, उमर तुझे सलाम है।
حضرات کون ہے یہ عمر؟ جب جب بھی دنیا مردم شماری کرے گی، مردوں کو گنے گی، عورتوں کو گنے گی، بچوں کو گنے گی، انہیں ووٹ کا حق دلوائے گی، ایک ایک فرد کو اس کی ویلیو دلوائے گی، افراد کے مجموعے کو پڑھے گی اور دنیا میں اپنی طاقت اور اپنی قوت اور اپنی نفری کے تذکرے کرے گی، اپنی تعداد کے بارے میں جب جب کوئی حصہ لکھے گی، سب سے پہلے امت مسلمہ کے اندر مردم شماری پوری دنیا کو یہ سسٹم دینے والے عمر کو سلام کرنا پڑے گا۔ آنکھیں بند نہیں ہو سکتی۔ اساتذہ کرام تشریف فرمائیں، یہ کام کتنا مشکل ہے، کتنا آسان ہے جانتے ہیں۔ یہ کام فوج کی نگرانی میں ہوا ہے، فوج جانتی ہے، یہ عوام کے ہوتے ہوئے ہوا ہے، عوام اس معاملے کو مرحلے کو سمجھتی ہے۔ عمر تیرے آئیڈیاز اور تیری حکمرانی کے دستور اور طریقے اور تیری سوچ کو سلام کیے بغیر دنیا ایک سٹیپ آگے نہیں ابھی لے پا رہی۔ آگے بڑھیے۔ مردم شماری کے بعد سب سے پہلے تہذیب، تمدن اور ثقافت کو سمجھتے ہوئے وزارت داخلہ کا خوبصورت لو لہجہ، نظام اور سسٹم جسے ڈیولپ کیا گیا، ترقی دی گئی، عروج دیا گیا، منظم کیا گیا۔ میں وزرائے داخلہ سے بھی کہوں گا، میں ان کے محکموں سے بھی بولوں گا، میں ان منسٹریز سے بھی کہوں گا، میں اس محکمے میں کام کرنے والے جمیع افراد اور اشخاص سے کہوں گا، اگر عمر نہ ہوتے تو آج تمہاری یہ تنخواہیں بھی نہ ہوتی، یہ ادارے نہ ہوتے، یہ یونٹس نہ ہوتے، تمہارے یہ ٹائٹل نہ ہوتے، تمہاری یہ وردیاں نہ ہوتی۔ یہ وردی بھی اگر دی ہے تو جناب عمر نے دی ہے رضی اللہ تعالی عنہ۔ اور آئیے، محکمہ پولیس اپنے پہرے میں کھڑے ہو کے، ڈانگ ڈنڈے سوٹے پکڑ کے، مسلح ہو کے، عمر کو ایک بھی گالی تمہاری نگرانی میں چلی گئی، قیامت کے دن تمہیں اپنے گریبان پیش کرنے ہوں گے۔ ناراض نہ ہونا۔ پہلی دفعہ دنیا نے دیکھا کہ پولیس کے محکمے کو باوردی کر کے، تنخواہیں مقرر کر کے، درجات اور ان کے گریڈز کا تعین کر کے، اور ان کو کمانڈ دے کے، اندرونی معاملات کے تحفظات دے کے، انسانی حقوق کی حفاظت کے لیے اور امن عامہ کے لیے، سکون کے لیے، امن اور سلامتی کے لیے اس شعبے کے امام بھی جناب عمر رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ پولیس والا جب بھی زندگی میں کسی بڑے کو سلیوٹ مارے گا، اس کے اس سلیوٹ کا سب سے پہلا مستحق جناب عمر رضی اللہ تعالی عنہ ہوں گے۔ آئیے آگے بڑھیے، ذرا بلدیہ کو دیکھیے گا۔ بلدیہ جب جب بھی دنیا میں بات صفائی کی ہوگی، ستھرائی کی ہوگی، روشنیوں کی ہوگی، لائٹس کی ہوگی، پانی کی ہوگی، نکاسی کی ہوگی اور ماحول کو خوبصورت بنانے کی ہوگی، تمام شعبے جو اس سے متعلقہ ہیں، سلام عمر کو کرنا پڑے گا، سلام عمر کو جائے گا۔ حضرات مزید دیکھ رہا ہوں، مارکیٹنگ کے جتنے انسپیکٹرز ہیں، انسپیکشن ہو رہی ہے، اور جتنی پرائس کنٹرول کمیٹیاں ہیں، جتنے ان کے آفس بنے ہوئے ہیں، سلام عمر کو جائے گا۔ مارکیٹنگ، طریقہ کار، بزنس، ٹریڈ، اس کی پرائس، اس کو کنٹرول میں رکھنے کا سسٹم سب سے پہلے جناب عمر رضی اللہ تعالی عنہ متعارف کرواتے ہیں۔ پھر تھوڑا سا آگے بڑھیے، عدلیہ کی طرف آئیے۔ سول کوڈ، سیشن کورٹ، ہائی کورٹ، سپریم کورٹ، وفاقی شرعی عدالت، ساری عدالتوں کے اندر جب بھی کوئی جج بیٹھے گا، جب بھی قلم پکڑے گا، ہاتھ میں ہتھوڑا پکڑے گا، ٹیبل سامنے رکھے گا، لا اور قانون کو پڑھے گا، حضرات عمر کو سلام کرنا ہی پڑے گا۔ جناب ابی ابن کعب ہیں، خود جج بنائے ہیں، خود جج بنائے ہیں۔ عدلیہ کتنی مضبوط کر دی ہے کہ عدالت نے کٹہرے میں بلایا ہے، جناب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر دعویٰ دائر ہوا ہے۔ دعویٰ کس نے کیا ہے؟ میرے محبوب کے سگے چچا نے، جناب عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ جناب عمر نے کیا کیا ہے؟ مسجد نبوی میں جناب عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان کا پرنالہ اندر کی طرف ہے، صحن میں آتا ہے، بارش پڑی ہے، نمازیوں کے کپڑے خراب ہوئے ہیں، جناب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قد کاٹ، پرنالہ پکڑا ہے، کھنچوا دیا ہے،
और जनाब अब्बास थे नहीं। जब आए अदलिया में फैसला चला गया, अमीरुल मोमिनीन ने, हाकिम वक्त ने, ये मेरे साथ जो है ज्यादती की है, मुझे इंसाफ दिलाया जाए। जनाब उमर उबई इब्न काब को कहते हैं जनाब जज, असल में मामला ये है, नमाजियों के कपड़े खराब हो रहे थे और अवामी बेहतरी के लिए, फलाह बहबूद के लिए, बेहतरीन और लंबे तरीन मफादात की खातिर मैंने इस प्रणाली को उखाड़ा है। अल्लाह अकबर। मुद्दई दावा में कहता है जनाब उबई इब्न काब, और उबई इब्न काब हजरत उमर को डांट के कह देते हैं, कटहरे में चुप करके खड़े हो जाइए, पहले मुद्दई को बात करने दीजिए। इसे उमर कहते हैं। अदलिया को इज्जत किसने दी? जब जब तौहीन होगी अदलिया की, वायलेशन किया जाएगा, कानून को, हुदूद को क्रॉस किया जाएगा, किसी भी जज को इज्जत महसूस होगी, जनाब उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सरे फरिश्त खड़े होंगे। जनाब अब्बास कहते हैं ये परनाला मुझे मेरे महबूब ने ये प्लाट काट के दिया था, मकान बना था, और मेरे महबूब ने मुझे कहा था अब्बास मेरे कंधे पे चढ़ के ये परनाला लगाओ, और मैं शर्मा गया था। मैंने कहा था नहीं ये नहीं होगा, लेकिन मेरे महबूब ने ये कह के लगवाया था। जब जनाब उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इन जुमलों की खबर सुनी, उबई इब्न काब कहते हैं कोई गवाह लेके आइए। बाहर निकले हैं, अंसारियों को लेके आए हैं, गवाही मिली है कि महबूब ने ये परनाला खुद लगवाया था। हजरत उमर के आंसू जारी हैं, कहने लगे उमर को इस बात का पता नहीं था। ए चचा जान, ए हुजूर के चचा जान जनाब अब्बास इब्न मुत्तलिब, आइए 22 लाख मुरब्बा मील का हुक्मरान दीवार के साथ लग गया है, कंधों पे पांव रखिए और ये परनाला अपने हाथों से लगवाइए। जनाब अब्बास ने जब ये मंजर और आजिज़ी और इनके सारी अदलिया का एहतराम और कायदे का, कानून का, फैसले का एहतराम देखा है, जाओ पढ़ो जरा तारीख को। जनाब अब्बास ने कहा मेरा ये घर मस्जिद के नाम वक्फ कर दो, उमर तेरी अदालत को। अब्बास सलाम करता है रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। कौन? उमर। हाँ, जब जब भी पाकिस्तान के 37 दरियाओं की बात की जाएगी और पंजाब से बहने वाले 5 नदियों का तज़किरा किया जाएगा, जब जब नहरी निजाम को पढ़ा जाएगा, और जहां जहां वो जुबैदा ने नहर निकाली थी ना, पहाड़ों के किनारों के साथ मक्का तक पहुंचाई थी, निजाम आबपाशी को पूरी दुनिया में जहां भी उसको, उसके बड़े बड़े हेड, बड़े बड़े इंतजामी उमूर के माहिरीन निजाम आबपाशी को राइज करेंगे, सलाम उमर को करना पड़ेगा, सलाम उमर को करना पड़ेगा। पानी के तरीके, निजाम औकात, किस खेत में कितना पानी हो तो अगले को बारी मिलनी है, ये जो वाराबंदी है ना, सलाम करना पड़ेगा उमर को। जाओ देहातियों, जाओ किसी भी फिरके, किसी भी जमात और किसी भी बिरादरी से ताल्लुक है, जब जब नहरों से नाले निकलेंगे, नालों से खाले निकलेंगे, खालों से आगे फिर नक्के निकलेंगे, उनको बांधा जाएगा, घड़ियों को देखा जाएगा, सलाम उमर को करना पड़ेगा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। और हजरात फिर इसी के साथ में ये भी देख रहा हूं, जब जब कोई जरी इस्तिलाहात को पढ़ेगा कि खेतों के लिए क्या करना है, जरी निजाम क्या है, और फिर हमारी यूनिवर्सिटी में जितनी रिसर्च और जितनी तहकीक हो रही है, एग्रीकल्चर के जितने आज शोबे बन रहे हैं, बुनियादें और तरह तो जनाब उमर रज़ी अल्लाह ताला थी पहले भी, मैं नहीं कहता कि नहीं थी, लेकिन मुनज़्ज़म हैसियत से मालियाना, आबियाना, और फिर उसके ऊपर आइए एफपीआर हो या हमारे टैक्स के जितने शोबे हैं, निजाम उशर हो या निजाम आशूर हो, निजाम ज़कात हो, कौन थे जरा पता करना। कहा उमर, कहा जी, कहा ये माल हमारे मुल्क में लाते हैं तो हम तो इन्हें फ्री में गुजार देते हैं, जब हम इनके मुल्क जाते हैं तो ये टैक्स लेते हैं। कहा जो तुमसे टैक्स लेता है उससे टैक्स हम भी लेंगे, वगरना ज़कात है, वगरना उशर काफी है। जाइए, जितने टूल प्लाज़े बनेंगे, जितने नाके बनेंगे, जितनी इंस्पेक्शन की कमेटियां बनेगी, जितने अपराध होंगे, जितनी उनकी तनख्वाहें लगेंगी, और जब जब इसके अंदर कह देना बड़ा आसान है कि मेरे आइडियल उमर है, करके बंदा जब आता है तो पता तब चलता है
آج کی دنیا میں بھی سارے وسائل کے باوجود یہ کام اتنا مشکل ہے، لیکن اللہ نے طاقت دی، ہمت دی، ایمان دیا، قوت دی، عمر نے کر دکھایا۔ حضرات جب جب بھی حکمرانوں کی اکاؤنٹیبلٹی کا بات ہوگی، تذکرہ ہوگا اور ان کی صلاحیتوں کو جج کیا جائے گا، یہ اس قابل ہے کہ نہیں، سلام عمر کو کرنا پڑے گا۔ حاکم لگانے سے پہلے چیک کرتے تھے تیرے اندر یہ صلاحیت ہے کہ نہیں، پرسنل انٹرویوز کرتے تھے اور اس کے اثاثے دیکھتے تھے اور اس کی حیثیت کو اپنے پاس لکھتے تھے۔ اس قابل ہوتا تھا تو بناتے تھے، وگرنہ کہتے تھے گھر میں بیٹھ جا تیرے لیے بہتر ہے۔ ہماری طرح نہیں کہ سفارش پہ لگ گیا، پیسے پہ لگ گیا، رشوت پہ لگ گیا، اس طریقے سے لگ گیا اور اپنا بڑا قبیلہ دکھا کے لگ گیا اور اپنی علیحدہ سلیب کی بنیاد پہ لگ گیا۔ لوگوں نہیں، جب بھی میرٹ کا تذکرہ ہوگا حکومت کے اندر سلیکشن کے لیے یا اس کے اوپر جو ہے اس کو جاب میں لانے کے لیے، عوام کی بہتری، فلاح و بہبود کے لیے جناب عمر کو سلام کرنا پڑے گا۔ اور جب بھی ججوں کی کوئی خبر لے گا، جج منہ مہار نہیں ہوتے، شتر بے مہار نہیں ہوتے، عدلیہ کا عادل، اور جج بھی جب اپنے ضابطے اور قاعدے اور اپنی اوقات اور اپنے ظرف سے باہر نکلے گا اور اپنی حدود کو کراس کرے گا، کتاب و سنت سے جو ہے وائلیشن کرتے ہوئے کسی اور طرف بڑھے گا، اگر کبھی بھی اس کا احتساب کیا جائے گا، کعبہ کے رب کی قسم سلام عمر کو کرنا پڑے گا، سر جھکانا پڑے گا۔ اور میں مزید بھی کہنا چاہتا ہوں، اسی طریقے سے گورنروں اور حکمرانوں کے اثاثوں کو صرف جانچا ہی نہیں ہے، اگر ان کے خلاف ایک بھی شکایت آئی ہے، کتنی دور ہے کوفہ مدینے سے، بلایا وہاں کے وادی کو کہ نہیں، کتنے فاصلے پہ ہے، آج کی طرح تو نہیں کہ گاڑی میں بیٹھے، ہیلی کاپٹر میں بیٹھے اور پہنچ گئے، پیدل سفر، اونٹوں پہ سفر، گھوڑوں پہ سفر، گدھوں پہ سفر، آ کر کے احتساب کی کمیٹی میں پیش ہوئے کہ نہیں۔ حضرات گورنر، ان کو بھی اگر کسی نے ہاتھ ڈالا ہے تو اسے عمر کہتے ہیں، اور انہیں بھی ظلم و ستم کے لیے کھلا نہیں چھوڑا، صفائی لی ہے، گواہی لی ہے، اور پھر جو ہے اس کو اس کے مقام اور جگہ پہ رکھا ہے۔ میں مثال دینا چاہتا ہوں، ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے جاب دے دی ایک مجوسی کو، یہ سمجھدار پڑا ہے، لکھتا بڑا اچھا ہے، کاتب کمال کا ہے۔ جناب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خبر ملتی ہے، کہتے ہیں یہ عہدے کے لیے مسلمان نہیں ملا تجھے؟ آج تو ہر بندہ اپنی آواز، جتنے منہ اتنی زبانیں اور باتیں ہوتی ہیں۔ جناب ابو موسیٰ اشعری کہتے ہیں جناب اس سے بڑا بات صلاحیت مجھے کوئی نہیں ملا۔ کیا کہا؟ لو مات ھذا المجوسی، اگر یہ مجوسی مر جائے تو عمر کی پوری سٹیٹ ختم ہو جائے گی، اس میں کوئی سمجھدار نہیں، کوئی صلاحیت والا نہیں۔ یہ عہدے، یہ مقام، یہ مرتبے تؤخذ من اغنیائہم وترد علی فقرائہم، جو شریعت کا فیصلہ ہے وہ عمر لاگو کرے گا، انہی کے امیروں سے لے کے انہی کے غریبوں تلک جو ان کی چیزیں ہیں وہ انہی کو دی جائیں گی، اس میں کوئی دوسرا شریک نہیں کیا جائے گا۔ اور بڑی مدیں ہیں ان کے اندر، جو ہاں ان کا کوٹا بنتا ہے ہم ان کو دیکھیں گے اور ان کو دیں گے۔ اور کیا جناب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، پہلی دفعہ دنیا میں دیکھا گیا جب بھی کبھی کسی بچے کو، دودھ پینے والے بچے کو پورے یورپ کے اندر جب اس کو مال ملتا ہے، پیسہ ملتا ہے، مشاہرہ ملتا ہے، ماہانہ ملتا ہے، سلام تو عمر کو کرنا پڑے گا۔ بیت المال سے ہر دودھ پینے والے بچے کا جو ہے وہ روزانہ کی بنیاد پہ، ڈیلی کی بنیاد پہ، مہینے کی بنیاد پہ جو اس کو وظیفہ جا رہا تھا، عمر تجھے سلام کرنا پڑتا ہے۔ پوری دنیا نے پہلی دفعہ دیکھا بیوہ عورتیں، بے سہارا لوگ، بوڑھے بزرگ، ان کا بھی وظیفہ مقرر ہوا۔ آج دنیا میں جہاں جہاں بھی کوئی انکم سپورٹ ملے گی نا، کسی بھی نظام اور سسٹم کے تحت، سلام عمر کو کرنا پڑے گا۔ ارے اپنے تو اپنے، غیروں کے بوڑھے، عیسائی ہے مانگ رہا ہے، بڑھاپے میں ہے۔ جناب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا، کہا یہ کیا؟ کہا جناب جو بیت المال وظیفہ دے رہا ہے نا، اس میں یہ جو ضرورتیں ہیں وہ تو میں اپنا جو ذمہ پن ہے اس میں رہتے ہوئے مجھے وہ فدیہ دینا پڑتا ہے، تو میں تو اپنی روٹی روزی نہیں چلا سکتا۔ حضرات لکھ دیا کہ جس کی عمر بھی
आज रिटायरमेंट पे जाते हो ना, इतना दे दिया जाए। कहा जो भी बुढ़ापे की उम्र को पहुंचा है वो गैर मुस्लिम भी क्यों नहीं, उसे भी उम्र जो है मुशारत देगा, उसे हिस्सा दिया जाए, बाइज्जत रोटी रोजी दी जाए और उसकी कफालत जो है वो वक्त की हुकूमत करेगी। लाइए जरा इस फील्ड में कितने हैं ओल्ड हाउस बेनिफिट्स, चेक कीजिए। सलाम किसको करोगे? उम्र बुनियाद है उसकी। हजरात, मैं जब जब भी महकमा फौज को देखूंगा और उसकी वर्दी को और यूनिफॉर्म को और उसकी सहूलतों को देखूंगा, सलाम उम्र को करना पड़ेगा। हजरात, मैं जब जब बहरी बर्री हवाई फिजाई किसी भी शोबे में, हत्ता के खुफिया ISI और इससे साथ और तावन देने वाली जितनी भी तंजीमें हैं, उनके एक एक फर्द के हुकूक के लिए जंग लड़ी है, कानून बनाया है, कायदा बनाया है, ज़ाब्ता बनाया है। उनके बच्चों की, उनके घरों की, उनकी आल की, उनकी औलाद की कफालत और निगरानी की जिम्मेदारी अगर किसी ने हुकूमत के सर डाली है, सलाम उम्र को करना पड़ेगा। रज़ी अल्लाह ताला। महकमा मौसमिया जब जब भी देखेगी, कौन पता करता था कि हवा किधर की है और बहरी बेड़े डालने हैं? कौन बताता था कि बागबान अब चलेंगे? कौन बताता था? पता कीजिए, महकमा डाक दुनिया में जितनी तेज हो जाएगी, जितनी जल्दी लेटर खत मिलेगा, जितनी जल्दी मैसेज वसूल होगा, सलाम उम्र को करना पड़ेगा। और हजरात, 11-24 जब जब भी गाड़ियों पे घूमेगी और 25-25 किलोमीटर के फासले में बड़ी खूबसूरत बिल्डिंगें देखेगी और चौकियां देखेगी, सलाम उम्र को करना पड़ेगा। वही फासला रखना पड़ा है, फासला भी तब्दील नहीं कर सके, वो लिमिट रखनी पड़ी है कि 20-20, 24-24, 25-25 किलोमीटर के फासलों पे तैयार घोड़े, और घोड़ों को जो है बिल्कुल फ्रेश खाना दिया हुआ, पानी दिया हुआ, चारा दिया हुआ, और उनके पीठ पे सवार मौजूद है। वो डाक का सिस्टम जो आपकी कॉलेजों और यूनिवर्सिटियों में भागने की हद तक रह गया, उसकी बुनियाद जनाब उमर ने रखी थी। हजरात, मैं आगे भी थोड़ा चला जाऊं, जुगराफिया दान जब जब जुगराफिया पढ़ेगा, सलाम उमर को करना पड़ेगा। हजरात, ऐसे ही नहीं, दुनिया ने ज़ईफ रिवायत, हम उसका सहारा नहीं लेते। 2 पहाड़ों के दरमियान गुजरते हुए जब दुश्मन के हमले को देखा, आवाज क्या आई थी? या सारियतल जबल। रिवायत ज़ईफ है, हम इसका सहारा नहीं लेते, लेकिन जब भी कुछ जुगराफिया पढ़ेगा और देखेगा, जिसे पहाड़ी इलाकों का भी पता, मैदानी इलाकों का भी पता, और पूरी खबरें और इंफॉर्मेशन, और उसके मुताबिक फौज और उसके जराए और आलात हर उसको दिए जाने वाले। हजरात, ये सारी बातें करते चले जाइए और देखते चले जाइए। इमरजेंसी जब जब फ्री होगी, जहां जहां होगी, सलाम उमर को करना पड़ेगा, खतून अव्वल को करना पड़ेगा। जहां जहां गायनी के माशाल्लाह वार्ड बनेंगे और उनमें नर्सें आएंगी, लेडी डॉक्टर्स आएंगी, खतून अव्वल जनाब उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की अहलिया रात के वक्त में एक गरीब झोपड़े वाले के घर में जिंदगी के मामले में साथ निभाती हुई और इमरजेंसी के मामले में कंधे पे बोरी रख के, आटा रख के, खादिमुल हरमैन शरीफैन ही नहीं, खादिमुल उम्मा अल इस्लामी या सैयदुल कौम खादिमुहुम उमर, प्रैक्टिकली वहां मैदान में रात के अंधेरे में खादिम बन के नजर आएगा। और रातों को जब जब पहरे दिए जाएंगे और वार्डन्स आएंगी और पुलिस आएगी, सिपाह आएगी, इदारे आएंगे, खुफिया इदारे मुतहर्रिक होंगे और रातों को गश्त किए जाएंगे, सड़कों के ऊपर नाके लगेंगे, सलाम उमर को करना पड़ेगा। जो रातों को जाग के गुजार देते थे कि मेरा कौन सा शहरी, अल्लाह अकबर, जिस दिन शहादत हुई ना, शहादत हुई, 1500 किलोमीटर के फासले पे एक चरवाहा चीख उठा था, उमर तू फौत हो गई है। पूछा तुझे कैसे पता? कहा जितनी देर उमर की हुक्मरानी रही है, मेरी बकरियों को कभी किसी भी भेड़िए ने नहीं उठाया। आज मेरी बकरी को भेड़िया उठा के ले गया है। मुझे लगता है कि खलीफतुल मुस्लिमीन जिंदा नहीं रहे। हजरात, बागात के फल मीठे होते थे। अभी तो मैंने वो बातें नहीं की कि दरिया चला था। रिवायत सही, मुझे सहारा लेने की जरूरत नहीं, दरियाओं को लिखा, चलना है तो रब के नाम पे चल। ये नजराने शजराने ये औरतें देखे नहीं, वो जिसके एक जुमले पे। हजरात, बहुत कुछ है, मेरा वक्त तजावुज कर गया है। बहरहाल
حکمرانی کا کوئی بھی طریقہ پازیٹیولی عوام کے لیے ہوگا، عمر کو سلام کرنا پڑے گا، عمر کو سلام پیش کیجیے۔ شہدائے اسلام کا تذکرہ ابھی باقی ہے، اور وہ 22 قسم کی شہادتیں اسلام کے شہداء، اگلی ملاقات میں شہدائے اہل بیت رکھوں گا، اور اس سے اگلی میں ہم شہدائے اسلام کو بھی سلام عقیدت پیش کریں گے، اور پھر انشاءاللہ اس کے بعد اہل بیت اور اصحاب رسول کی دوستیاں محبتیں ان کے بھی تذکرے ہوں گے۔ اللہ آپ کو مجھے سلامت رکھے اور صحابہ کی محبت دل میں رکھے، اور شہید خلافت جناب عمر رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے ساتھیوں کی اللہ دن دگنی رات چگنی رفعتوں اور بلندیوں میں اضافے فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ احباب ذی وقار، کسی کے جلنے سے کیا ہوتا ہے؟ میں وہ جملہ نہیں بولنا چاہتا جو ہماری اکثر گاڑیوں کے ٹرکوں کے انجن پہ لکھا ہوتا ہے کہ جلنے والے کا منہ، تو اللہ تعالیٰ جلنے سے بچائے، چہرے پہ خوشی دے، رونق دے۔ اتنی عظیم ہستی، اتنی عظیم ہستیاں جو ہمارے دامن میں ہیں، جو ہمارے سینے میں ہیں، جو ہمارے ایمان میں ہیں، ہمیں تو خوش ہونے کا مقام تھا۔ یہ ہمارے ہیروز ہیں، اور ان کی عزتیں ہماری عزتیں، ان کی رفعتیں ہماری رفعتیں، ان کا مقام اور حال ہمارا ماضی ہے، اور یہ جاندار اور شاندار عزت اگر ملی ہے ان لوگوں کے پیار، خلوص اور قربانیوں کا نتیجہ ہے۔ انہیں کم از کم اگر ہم خراج تحسین نہیں پیش کر سکتے تو اپنی زبانیں تو روکیں۔ ان کے بارے میں جج بن کے یہ تو نہ کریں کہ فیصلے کرنے بیٹھے، اللہ نے ہمیں ان کے بارے میں جج نہیں بنایا۔ تلک امۃ قد خلت لها ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون۔ وہ پہلی امتیں ہیں، گزر گئی ہیں، جو انہوں نے اچھا کیا ان کا صلہ پا لیا، جو انہوں نے غلط کیا اللہ نے ان کے معاملے ان کے ساتھ کر لینے ہیں۔ تم سے تمہارے معاملات کا پوچھا جائے گا، یہ ایکسپلینیشن نہیں ہوگی کہ تمہارا ان کے بارے میں فیصلہ کیا تھا۔ فیصلے ہم نے کر دیے ہیں، تم اپنا خیال کرو، اپنی زندگی بناؤ، کردار اور سیرت بناؤ۔ حضرات، میں امید کروں گا، میں جب یہ کردار پڑھتا ہوں نا، سر سے لے کے پاؤں تلک اللہ کی قسم ایسی خوشی ہوتی ہے جو اپنی آل اولاد، والدین، عزیز و اقارب اور رشتہ داروں سے مل کے بھی نہیں ہوتی، جو ان ہستیوں کے کردار سے ملاقات کر کے، سیرت اور مناقب سے ملاقات کر کے ملتی ہے۔ اپنے چہروں پہ ان کے بارے میں تازگی اور ان کے بارے میں مسکان اور احسان بھرے جو ہے وہ نظروں اور پلکوں کا جھکانا، خراج تحسین پیش کرنا، اپنے بچوں تک ان کی زندگیاں پہنچانا، ان کے کردار پڑھانا، یہ ضروری ہے۔ اور میں نے پچھلے جمعے کہا تھا کہ تھوڑا سا اگر کوشش کریں تو ایک کتاب خرید لیں، حیات صحابہ کے درخشاں پہلو، اور پھر ان کے سیرت اور کردار کو پڑھ کے ایک ایک نام، ان کے تذکرے بچوں میں چھیڑیں، گھروں میں ہفتہ روزہ ملاقات رکھیں، ہر سنڈے کو اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھیں، جمعے کو چھٹی ہوتی ہے تو جمعے کو مل کے بیٹھیں، جب فرصت ملتی ہے۔ ایک دن جیو کے ساتھ بھی تو گزرتا رہا ہے، ایک دن صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، خلفائے راشدین کے ساتھ، اور امت کے محسنین کے ساتھ، اور ان لوگوں کے ساتھ جن پہ رب راضی ہے، انہوں نے رب کو راضی کیسے کیا تھا، ان کی زندگیاں پڑھ کے اپنی آنے والی نسلوں کو ان کا پیار، ان کا محبت اور ان کی عقیدت دے جائیے، تاکہ دشمن جلے۔ ہم یہ نہیں کہتے، ہم یہ دعا کرتے ہیں اللہ نہ وہ دنیا میں جلے نہ آخرت میں جلے، دشمن دشمنی سے ہٹ کر کے ان کی عظمت کو سلام کر کے عقیدت کے ساتھ ان کی جو ہے عظمت کو تسلیم کرے۔ ہم دعا گو ہیں ان لوگوں کے لیے کہ جن کے سینوں میں ان کا بغض ہے، اللہ یہ بغض نکال دے، یہ دنیا کی جو سزائیں ہیں اللہ ان سے بھی بچا لے، اور جو آخرت کی سزائیں ہیں ان سے بھی محفوظ کر لے، کیونکہ سب آدم کے بیٹے ہیں، اور یہ آدم کے بیٹے جہنم میں جلے تو مناسب نہیں۔ حضرات، بیماروں نے دعا کے لیے بولا ہے، درد دل سے میں دعا کرتا ہوں، آپ آمین کہہ دیجئے۔ اللہ ہمارے سب بیماروں کو شفا دے، ہمارے سب بیماروں کو شفا دے، اور اللہ میری مسجد میں جو کرسیوں پہ تشریف فرما میرے بزرگ ہیں، اللہ ان کو اتنی صحت اور سلامتی عطا فرما کہ یہ بڑے مزے کے ساتھ اٹھے بھی، چلے بھی، اور جسمانی طاقت اور قوت اور ان کے وجود کی جو دردیں ہیں مولا ختم فرما، اور الہ العالمین گھروں میں، ہسپتالوں میں، کلینکوں میں بچے، جوان، بوڑھے جتنے بیمار ہیں شفا دے دے، جو اس دنیا سے رخصت ہوئے ہیں الہ العالمین ان کی معافی کے معاملے کر کے جنت کے باغیچے بنا دے ان کی قبریں۔ اور اللہ تمام میرے محبوب کے اہل بیت کو، تمام اصحاب کو اللہ ہم سلام بھیجتے ہیں، برکتوں کی، رحمتوں کے نزول کی دعا کرتے ہیں۔ ہمارا آج کا تعاون کا اعلان ہمارے قریبی
ہمارے ہمسائے ادارے جامعہ ابی بکر للبنات، ہم نے ان بزرگوں کو بڑا ٹالا ہے، تقریباً 4 مہینے 5 مہینے ان کا پہلے وعدہ تھا، بعض مصروفیات کی وجہ سے ایمرجنسیز کچھ آئیں، تو آج ہمارا تعاون انشاءاللہ ان کے ساتھ جائے گا جن کا 2 لاکھ کے قریب ماہانہ خرچ ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی محنتوں کو، ان کی کاوشوں کو قبول کرے، اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرمائے، عالم اسلام کو عزت دے، وما توفیقی الا باللہ۔